हारिस बिन हिशाम रदी अल्लाह ताला ने सवाल किया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैफ यातीकल वह्य, आपके पास वही किस तरह आती थी? तो आपने फरमाया कभी कभी आती थी मेरे पास घंटी की झंकार की मिसल, वह अशद्दु अलैया, और वो मुझ पर सख्त दुश्वार होती थी। ये जो इस कैफियत में थी, और जब वही मुझसे मुनक़ते हो जाती तो फिर क्या होता, मैं याद कर चुका होता जो फरिश्ते ने कहा होता, मा काला। और कभी कभी फरिश्ता मेरे लिए मर्द की शक्ल में तशक्ल होकर आ जाता, वो मुझसे कलाम करता, मुझे कहता, तो मैं याद करता जो वो कह रहा होता था। उम्मुल मोमिनीन फरमाती हैं कि बेशक मैंने देखा सख्त सर्द दिन में, यौम शदीद बर्द है, सख्त सर्द दिन में भी जब वही नाजिल होती, जब सख्त सर्द दिन में भी तब मुनक़ते हो जाती अन आपसे, तो आपकी पेशानी से पसीना बह रहा होता। सही। अब इस हदीस के जो पहले इमाम बुखारी के अलावा पहले रावी हैं वो है इमाम बुखारी के उस्ताद अब्दुल्ला बिन यूसुफ। ये इमाम मालिक की किताब मुत्ता उसके रिजाल में से हैं। दूसरे रावी इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह, जो इमामुल दारुल हिजरत भी है, पूरा नाम है मालिक बिन अनस। इन्होंने तकरीबन 900 मशाइख से हदीस समा किया, और जिनमें से 300 ताबईन और 600 तबा ताबईन थे। इमाम आज़म के फ़ज़ाइल में से ये है कि इमाम मालिक उनसे सवाल करते थे, इमाम आज़म से, और उनके फिर कौल को इख्तियार किया करते थे। इमाम आज़म ने भी इमाम मालिक से हदीस का समा किया। अगले जो तीसरे रावी हैं वो हैं शाम बिन उरवा, ये अकाबिर ताबीन में से हैं। इन्होंने हज़रत इब्न उमर की ज़ियारत की है, उन्होंने उनके हाथ पर सर पर हाथ फेरा है और इन हक में दुआ भी की थी। ये हुसैन रज़ी अल्लाह ताला कत्ल के साथ 61 हिजरी में पैदा हुए थे। चौथे रावी क्या है? अबू अब्दुल्ला उरवा, जो शाम के वालिद हैं, जो शाम हैं, अजीम ताबीन में से हैं और मदीना के मशहूर 7 फुक़हा में इनका शुमार होता है। पांचवें रावी, और इनके वालदा कौन है? अस्मा बिनते सिद्दीक़ा, अस्मा रज़ी अल्लाह ताला के बेटे हैं। और भी इनको कई शर्फ हासिल है, मसलन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके खालू है, हज़रत बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला इनके नाना हैं, हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह इनके वालिद हैं, हज़रत अस्मा इनकी वालदा हैं, उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह इनकी खाला हैं। ये शर्फ भी हासिल हैं। ये 20 हिजरी में पैदा हुए। और पांचवें रावी कौन है? उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हैं। इन्होंने रिवायत किया है, और तकरीबन इन्होंने 2210 अहादीस रिवायत की हैं, जिनमें से 147 अहादीस पर इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम मुत्तफ़िक़ हैं। 54 अहादीस में इमाम बुखारी मुनफरिद हैं, जो उम्मुल मोमिनीन की रिवायत करती हैं, और 58 अहादीस में इमाम मुस्लिम जो मुनफरिद हैं। उम्मुल आयशा से बहुत सारे सहाबा ने हदीस रिवायत की हैं, जिसमें 200 के करीब सहाबा और ताबीन ने अहादीस रिवायत की हैं। और उसके बाद कौन है? आखिरी रावी कौन से? हारिस बिन हिशाम बिन अब्दुल्ला बिन अमर बिन मखदूम। ये अबू जहल के हकीकी भाई थे और खालिद बिन वलीद के चचाजाद। ग़ज़वा बदर में काफिरों के लश्कर में थे बदर वाले दिन, और शिकस्त की फतह मक्का के मौके पर इस्लाम लाए थे। अब ये हदीस के मामलात है। अब जब वही के बारे में सवाल किया गया नबी करीम अलैहिस्सलाम से कि वही किस तरह आती थी, अब जब हुजूर से कोई ऐसी बात पूछी जाती जो अकल से मावरा होती, अकल से, तो हुजूर समझाने के लिए कोई आलम शहादत में कोई मुनासिब मिसाल पेश फरमाया करते थे। जब उन्होंने वही के बारे में सवाल किया तो वही की कैफियत आम अकल के हमें आने वाली तो नहीं, हम आदमी कैसे समझे? उनकी दस्तरस से तो बाहर थी। हुजूर ने फरमाया ऐसे समझो जैसे कि तुम लोग घंटे की आवाज़ सुनते हो जो तसलसल के साथ आती रहती है। जो घंटे, वो जो उनका जो ऊँटों वगैरह से भी तल्लुक था, उनके गलों में भी घंटे होते थे, और वैसे जो स्कूल में भी घंटे बजते रहते, तो आवाज़ें तो आती ही मुसलसल, लेकिन समझ नहीं आती। फरमाया मगर इसका मफहूम अखज़ नहीं कर सकते। घंटी बज रही है, आवाज़ें आ रही हैं, लेकिन उसका मफहूम अखज़। इसी तरह वही कभी इतने जलाल के साथ आती थी कि खिताब की हैबत और शाद का वजन दिल पर छा जाया करते थे। मतलब कहने का ये है कि जैसे सवाल आते जरूर उनकी अक्लों के मुताबिक समझाने की कोशिश फरमाते थे उनको, ताकि उनकी बात पूरी समझ में आ जाए। तो हुजूर ने इसलिए क्या फरमाया,
اس طرح وہی ان کو سمجھانے کی وہی تیسرا گھنٹوں کی آواز ہوتی ہے لازمہ جب اس کو سمجھنا مشکل بھی تھا گھنٹوں کی آواز تو آ رہی ہے لیکن اب گھنٹے میں کیا پتا کیا بات کر رہی ہے اس لیے فرمایا یہ والی کیفیت مشکل ہوا کرتی احیاناً یہ حین کی جمع اس کا معنی ہوتا ہے وقت جیسے قرآن میں آیا حل اتی علی الانسان حین من الدہر یقیناً انسان پر ایک زمانہ ایسا آ چکا ہے تو حین کا اطلاق جو ہوتا ہے زمانے کے ایک لمحہ پر بھی ہوتا ہے اور زیادہ مدت پر بھی ہوتا ہے احیان یہاں ہوگا کبھی کبھی یہاں کیا ہوگا کبھی کبھی اور سلسلہ کا معنی بتا دیا ہے کہ لوہے کے ساتھ ٹکرانے کی آواز وہ کہتے ہیں لوہے کے ٹکرانے کی آواز کہتے ہیں جرس گھڑیال کو جو اسکولوں اور دفاتر وغیرہ میں چھٹی کے وقت بجایا جاتا ہے اس پر جب ضرب پڑتی ہے آواز میں کیا ہوتی ہے گونج ہوتی ہے اس طرح حضور نے فرمایا گھنٹوں کی آواز آگے کیا فرمایا جب جدا ہوتی تھی مجھ سے یفسم کہتے ہیں جدا ہونا کا وعی تو آنوں کے معنی ہوتے ہیں جمع کرنے کے حفظ کرنے کے سمجھنے کے یعنی جس کی طرح مسلسل آواز آتی پھر آواز ختم ہو جاتی تو حضور اس کا مطلب سمجھ چکے ہوتے جیسی جدا ہوتی جو انہوں نے کہا رہا ہوتا اور ایک کیفیت یہ ہو گئی دوسری وحی کی کیفیت دوسرے نے کیا فرمائی کہ ابھی فرشتہ انسانی شکل میں آیا کرتا کبھی مراد کون ہے جبریل امین لفظ رجل ایسے مراد یہ ہوا کہ جبریل امین مردانہ شکل میں حاضر ہوتے تھے اس حدیث سے فرشتے کا وجود بھی ثابت ہوگا فرشتے موجود ہیں یہ نورانی مخلوق ہیں کسی بھی شکل میں آ سکتے ہیں نورانی مخلوق اور زیادہ داہیہ قلبی کی صورت میں آیا کرتے تھے اب وحی کی شدت بیان ہو رہی وحی کتنی شدت تھی ام المومنین کیا فرما رہی ہیں یتفس کہ پسینہ حضور کا مبارک جب حضور نہیں جدا ہوتی حضور کے پسینہ بہ رہا ہوتا تھا تو پسینہ کا بہنا دراصل کہہ رہے وحی الہی کی حیبت اور عظمت کا نتیجہ تھا اللہ کی وحی اس کی حیبت اور عظمت کا نتیجہ تھا جب نبی علیہ السلام پر وحی نازل ہوتی تو اس کی شدت کا یہ عالم ہوتا کہ جبین اقدس سے پسینہ سے تر ہو جاتی جبین اقدس چہرہ مبارک سرخ ہو جاتا آپ اونٹنی پہ جا رہے ہوتے اور اگر وحی نازل ہو جاتی اونٹنی بوجھ سے بیٹھنے لگتی زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ حضور سر مبارک میری ران پر تھا حضور کا جو سر مبارک تھا میری ران پر تھا اس حالت میں ایک آیت کا ٹکڑا نازل ہوا تو میری ران پر اتنا بوجھ پڑا کہ میرے خیال تھا کہ اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہوتے جائیں گے نبی علیہ السلام پھر غار حرا میں تشریف لے جاتے تو قلب اقدس دھڑکتا رہتا سردی محسوس فرماتے اگلے حدیث میں آ رہا ہے حضور فرماتے ہیں چادر اڑا دو اس لیے وہی اندازہ لگانا چاہیے کہ وہی کس قدر ثقیل تھی کس قدر شدید تھی اور اس کے بوجھ اٹھانے کے لیے مطمئن ایسے قلب کی ضرورت تھی جو مطمئن ہو ایسے صحیح ہے کیونکہ قرآن نے کہا قولاً ثقیلا قرآن کے لیے قرآن نے کیا کہا ہے جس بات کو رب ثقیل فرما رہا تو اس کو بوجھ برداشت کرنے کے لیے پھر ایسا قلب چاہیے جو کیا ہو مطمئن ہو جیسے قرآن نے دوسری جگہ فرمایا لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية اللہ اگر اب یہ قرآن کسی پہاڑ پر اتارتے ضرور اسے دیکھتا جھکا ہوا کیا دیکھتے اس پہاڑ کو جھکا ہوا پاش ہوتا اللہ کے خوف سے تو علماء فرماتے ہیں کہ جس کو قرآن جس بوجھ کو پہاڑ نہ اٹھا سکا قرآن ایسا ہے جس کو پہاڑ نہ اٹھا سکا اس قرآن کو سینہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھا لیا اس قرآن کو پہاڑ نہ اٹھا سکے اس کو کس نے اٹھا لیا سینہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھا لیا اور حضور کے سینہ والا کے صدقے سے امت کے بچے نے اس قرآن کو اپنے سینے میں محفوظ فرما کر لیا ہے یہ سب صدقہ ہے حضور کا تو یہ وحی کی کیفیت تھی جو ہمیں بتا دی گئی قرآن حضور اس طرح وحی کا آغاز ہوا کرتا تھا پھر حضور غار حرا میں تشریف لے جایا کرتے تھے اب وہ چونکہ جتنے بھی عقائد ہیں اعمال ہیں اقوال ہیں سب کی بنیاد کس پر ہے وحی پر سب کی بنیاد کس پر ہے وحی پر اللہ کی ذات اللہ تعالیٰ کی صفات رسول اللہ کے تمام اوصاف ایمانیات کی جتنی بھی تفصیل ہے ایمانیات کی عملیات کی جتنی جزیات ہیں سب کا منبع کیا ہے وحی سب وحی سے پتہ چلے گا